औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है व्यूअर्स आप लोगों के। मैं उम्मीद करती हूँ आप लोग खैर आफियत से होंगे और मेरी आप लोगों के लिए बहुत सारी दुआएं हैं। लेकिन दुआएं मांगने से पहले मैं दुरूद शरीफ पढ़ूंगी और उससे पहले मैं आप लोगों को टॉपिक बता दूँ आज का कि आज आप लोगों के लिए क्या टॉपिक लेकर आई हूँ। तो आज आप लोगों के लिए जो मैं टॉपिक लाई हूँ वो सूरह नसर का एक बहुत ही मुजरिब अमल है। रोज़ी में रिज़्क़ में इजाफे के लिए भी है और जो लोग कर्ज की वजह से परेशान हैं तो वो भी ये अमल करें तो बहुत जल्द इंशाअल्लाह ताला अपनी इस परेशानी से उनको निजात मिल जाएगी इंशाअल्लाह इस अमल की बरकत से। तो चले पहले आप लोग भी दुरूद शरीफ पढ़ लें, मैं भी पढ़ लेती हूँ, फिर दुआओं का सिलसिला और फिर वजीफ़ा। ठीक है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। ए अल्लाह, मैं तमाम मुसलमानों के लिए मग़फ़िरत की दुआ करती हूँ। ए अल्लाह, जो मुसलमान औलाद की वजह से परेशान है, जिनकी औलाद नहीं है, तो अल्लाह पाक उनको नेक और सालिह औलाद से नवाज दे। जो लोग रिज़्क़ की वजह से परेशान हैं, यानी कि रिज़्क़ की तंगी है और मुश्किल से उनका गुजारा होता है, तो खुला रिज़्क़ अल्लाह ताला तमाम मुसलमानों को अता करे, आमीन। और जो लोग कर्ज की वजह से परेशान हैं तो अल्लाह ताला कर्ज उतारने का कोई गैब से वसीला बना दे, आमीन। जो लोग नाफरमान औलाद की वजह से परेशान हैं तो उनकी औलाद को उनके हक में हदायत दे, फरमा बरदार बना, आमीन। शादी के हवाले से परेशान लोगों की मुश्किलात को दूर फरमा। जो लोग शादी की वजह से यानी कि जिनके रिश्ते नहीं हो रहे हैं और नसीब नहीं खुल रहे तो उनके नसीब खोल दे और अच्छी और बेहतरीन जगहों पर इनके रिश्ते कर दे, आमीन। और जो शादीशुदा ज़िंदगी में परेशान है तो उनके भी मसले मसाइल अल्लाह पाक तो अपनी रहमत से हल कर दे, आमीन। तालिब इल्मों को आला नंबरों से कामयाबियाँ और कामरानियाँ अता फरमाए, आमीन। और मैं आप लोगों के लिए ये दुआ करना चाहूँगी कि आप लोग जिन जिन मकासद के लिए वज़ाइफ करते हैं और आप कहते हैं कि दुआ कबूल नहीं हो रही या वजीफ़े कामयाब नहीं हो रहे, तो अल्लाह ताला आपको, अगर आपके मकसद जायज़ हैं तो उनमें कामयाबियाँ और कामरानियाँ अता फरमाए, आमीन। व्यूअर्स, आप लोगों ने भी मुझे अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखना है, शुक्रिया। तो चलें आज के टॉपिक की तरफ चलते हैं, लेकिन पहले नए आने वाले जो मेरे चैनल पर नए आए हैं उनसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि जैसे ही मेरी कोई वीडियो अपलोड हो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। लेकिन नोटिफिकेशन ऑन कर लें, यानी कि बेल का जो बटन है, बेल का आइकॉन है, उसे क्लिक कर लें, ठीक है, ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे, शुक्रिया। तो चलें आज का जो टॉपिक है उसको शुरू करते हैं। आज मैं आप लोगों के लिए टॉपिक लेकर आई हूँ रिज़्क़ में इजाफे के लिए और कर्ज से निजात के लिए, सूरह नसर का, ठीक है। इज़ा जा नसरुल्लाह जो सूरह है उसका अमल है और बहुत आसान है क्योंकि छोटी सी सूरत है, ज़ुबानी सबको याद होती होगी और नई जिनको याद वो भी आराम से याद कर सकते हैं, बहुत ही आसान है। और एक बात मैं जो अपनी हर वीडियो में कहती हूँ, नमाज की पाबंदी की, कि कोई भी वजीफ़ा आप करते हैं उसकी जो कामयाबी है वो नमाज की कबूलियत में है। 5 वक्त की नमाज बहुत ज़रूरी है, हर मुसलमान पर फ़र्ज है, ठीक है, और किसी हाल में भी माफ़ नहीं, ये सब जानते हैं। तो 5 वक्त की नमाज पाबंदी से अदा करें और बाकायदगी से अदा करने के साथ नमाज की अदायगी ठीक से कीजिए, ठीक है। नमाज की अदायगी ठीक होगी, नमाज कबूल होगी और जब नमाज कबूल होगी तो आपके वज़ाइफ और दुआएं भी कबूल होगी। और इस्तग़फ़ार की कसरत कीजिए, कम अज़ कम डेली 1000 बार इस्तग़फ़ार ज़रूर पढ़ें, चाहे इकट्ठा पढ़ लें या जैसे आपको आसानी है
بہتر ہوتا ہے ایک بار ہی ایک ہی نشست میں اکٹھا ایک بار بیٹھ کے 1000 بار استغفار پڑھ لیا جائے، اور اگر اس سے زیادہ بھی پڑھیں گے تو آپ کا ہی فائدہ ہے۔ اور درود شریف کی کثرت کیجیے نماز کے ساتھ ساتھ، اور اس کے علاوہ قرآن پاک کی تلاوت کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں، یا رات کو سونے سے پہلے پڑھ لیں یا صبح فجر کے بعد پڑھ لیں، تو اس سے بھی انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے بہت سے مسئلے مسائل حل ہو جائیں گے، اور آنے والی ناگہانی مصیبتوں اور بلاؤں سے نجات کے لیے بھی یہ سارے عملیات جو ہیں بہت فائدہ مند ہیں۔ اس کے ساتھ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم کی ایک ایک تسبیح ہر نماز کے بعد پڑھ لیا کریں، تو بہت ساری مصیبتوں سے اور تکلیفوں سے بچ جائیں گے، ٹھیک ہے۔ تو یہ تو وہ سارے عملیات ہیں جو آپ نے ڈیلی کرنے ہیں، اور ان کے ساتھ آپ کوئی بھی وظیفہ کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ کامیابی ملے گی۔ اور اب وہ ٹاپک سورہ نصر کا وہ کس طرح سے پڑھنا ہے وہ میں اب آپ کو بتا دیتی ہوں۔ اجازت عام ہے قرآن پاک پڑھنے کے لیے، آپ کو کسی کی اجازت کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ نے عشاء کی نماز جب ادا کر لینی ہے، یہ عمل عشاء کی نماز کے بعد ہوگا، ٹھیک ہے۔ عشاء کی نماز ادا کرنے کے بعد آپ نے اسی جگہ کسی سے بات کیے بغیر یہ عمل شروع کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ آپ نے پہلے درود شریف پڑھ لینا ہے، 11 بار آپ درود ابراہیمی پڑھ لیں، اس کے بعد اپنی دعا مانگیں کہ آپ یہ جو عمل کرنے جا رہے ہیں کس مقصد کے لیے کر رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آپ نے سورہ نصر ایک بار بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ پڑھیں یا ہر بار بسم اللہ کے ساتھ پڑھیں، یہ آپ کے اوپر ہے، ٹھیک ہے، جیسے آپ کو آسانی ہے۔ 41 مرتبہ یعنی 41 ٹائم آپ نے سورہ نصر پڑھنی ہے، اور 41 مرتبہ سورہ نصر پڑھنے کے بعد پھر آپ نے 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اور رو کر گڑ گڑا کر اللہ کے حضور دعا کیجئے قرض سے نجات کے لیے، رزق میں اضافے کے لیے۔ اور اس کے علاوہ یہ عمل آپ نوکری کے لیے بھی کر سکتے ہیں، یعنی کہ جن کو نوکری نہیں مل رہی یا جو گورنمنٹ کی نوکری کرنا چاہتے ہیں، جس قسم کی بھی وہ نوکری چاہتے ہیں، اس کے لیے بھی یہ عمل بہت مجرب اور آزمودہ ہے، تو آپ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ سورہ نصر کا عمل تھا۔ آپ کو میں کئی ویڈیوز میں کہتی ہوں کہ اگر آپ کو سمجھ نہ آئے، آپ ویڈیو 1 نہیں 2 3 بار دیکھیں، بار بار جب آپ دیکھیں گے تو آپ کو اچھی طرح سے سمجھ آ جائے گی، ویڈیو میں ساری ڈیٹیل موجود ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ اور یہ عمل، اس عمل کی مدت وہ بھی میں آپ کو بتا دوں، 41 دن ہے، 41 دن تک آپ نے یہ عمل کرنا ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ انہی دنوں کے بیچ میں 41 دنوں کی آپ کا اللہ تعالیٰ قرض اتارنے کا کوئی وسیلہ بنا دے گا، اور رزق میں بھی اضافہ فرما دے گا، اور نوکری کرنے والوں کو نوکری مل جائے گی انشاءاللہ۔ یقین رکھیں، اللہ کی کلام ہے، انشاءاللہ آپ کا مسئلہ ضرور حل ہو جائے گا۔ تو یہ تھی میری آج کی ویڈیو، میں امید کرتی ہوں کہ میری آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی، اور لائک کر دیجئے، اور ضرورت مند لوگوں کے ساتھ شیئر ضرور کریں، اور مجھے لیلا کو اپنی خصوصی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ میری انشاءاللہ میری نئی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے آپ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، فی امان اللہ۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم۔ اللہم
صل على سيدنا ومولانا